बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप आज बात करेंगे सिर्फ TLP और हमारे मीडिया पर बात करेंगे कि मीडिया का इसमें किरदार क्या रहा इब्तिदा से लेकर आज तक। अगर आप लोगों को याद होगा, जब TLP का ये पहला धरना जब शुरू हुआ तो जो हमारे लिबरल सहाफ़ी है, जिस ख़ुद को लिबरल माफियाज भी कहते हैं, उनका किरदार क्या रहा। उनका किरदार ये रहा कि वो पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए और बुग़्ज़ इमरान में वो कुछ कर रहे थे जो कोई भी नहीं कर सकता। लेकिन अजीब तरीका है कि इस तरफ वो लोग इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ खड़े हो रहे थे कि ये हम तो ख़ादिम हुसैन रिज़वी के साथ है, और जब ख़ादिम हुसैन रिज़वी फ़ौत हुई तो उसके बाद उसका लड़का साद हुसैन रिज़वी आ गया। तो साद हुसैन रिज़वी के लड़के के दरमियान में जो मीडिया आ गया, तो उन्होंने देह बांप लिया मीडिया ने कि भाई ये तो हमें मौका मिल गया है और अब हम जो कुछ चाहेंगे वो करेंगे इनसे, यानी जो भी हमारा यानी मकसद है वो ये है कि इमरान ख़ान को गिराना है। तो उस वक्त जब हम कहते थे कि इन मौलियों को इतना मौका नहीं देना चाहिए, तो आइए यू टर्न लेते हैं और इन मौलियों के साथ खड़े होकर इमरान ख़ान को गिराने की कोशिश करते हैं। तो आप लोगों ने देख लिया ये 2 हफ्ते में जो कुछ भी हुआ, इन्होंने बढ़ा चढ़ा कर पेश किया। हालांकि ये 4-5 हज़ार आदमी थी, रियासत को रोकना उनके लिए कोई बड़ा काम नहीं था। अगर उनका कोई आदमी शहीद होता TLP का, तो ये लोग बहुत यानी अपनी ट्वीट्स में, ट्विटर पर हर किस्म के तरीके से उनको उजागर करने की कोशिश करते थे। और ये यानी बेज़मीर लोग, जब कोई सिपाही हुकूमत का शहीद होता, कोई एहलकार शहीद होता, तो उसका कभी भी ये ट्विटर पर नाम नहीं लेते थे। यानी इधर इस वक्त ये हालांकि ये वो लोग हैं जो आपको मालूम है कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वालों के साथ है, ये पाकिस्तान के असास के ये ख़िलाफ़ है। यानी पाकिस्तान जिस मकसद के लिए वजूद में आया, ये उनके ख़िलाफ़ लोग हैं। तो आज इनको दर्द कैसे उठा कि ये साद रिज़वी के लिए उठ खड़े हुए। और इसी तरह हमारे कौम को तकसीम करने की इन्होंने बड़ी कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान इनको असल में जो मुश्किल है इनके लिए वो यही है कि इन लोगों को पाकिस्तान की क़ुव्वत का पता नहीं है कि अल्लाह ताला ने इस मुल्क को कौन सी क़ुव्वत दी हुई है, ये कितनी बड़ी क़ुव्वत है। अगर ये भी इनको समझ आ जाए ये बात, तो ये इंशाअल्लाह कभी ये बहुत सीधे हो जाएंगे। इनको सीधा करना कोई मुश्किल नहीं है। तो आपको मेरी बात उम्मीद है समझ आई होगी कि जहाँ इमरान ख़ान की बात आती है तो वहाँ ये लिबरल नहीं होते, और जहाँ इमरान ख़ान के हक़ में बात आती है और वो इन लोगों को साथ देना होता है, तो ये लिबरल से जाकर ये इन जो मतलब TLP वालों जैसे जमातों के साथ मिल जाते हैं। ये नहीं सोचते कि रात को हम क्या कह रहे थे, अब हम क्या कर रहे हैं। तो दूर रहिए इन लोगों से। ये अगर इस तरफ ये बिल्कुल आखिरी उस पर पहुंच चुके हद पर, यानी हमारे लिबरल जो मीडिया है वो, और अगर दूसरे हमारे मुस्लिम भाई हैं जो इस्लाम को आड़ बनाकर इस्लाम के आड़ में जो कुछ करना चाहते हैं वो आपके सामने है, तो इन दोनों से दूर रहना चाहिए। दोनों पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक है। लेकिन इस वक्त जो हुकूमत ने फ़ैसला किया वो बहुत मजबूत फ़ैसला था। उनको मालूम हो गया था कि अब ये जो मसला है ये सिर्फ फ्रांस के सफ़ीर निकालने का मसला नहीं है, उससे वो पीछे हट गए हैं। बहुत पहले पीछे हट गए थे। जब असम्बली में ये करारदाद पेश हुई थी तो उस वक्त ये हट गए थे कि हम तो सिर्फ ये चाहते हैं कि आप इनकी वो करें, मजम्मत करें। तो वो तो हुकूमत ऑलरेडी कर रही है। इनके पास अभी ये बंद गली में दाखिल हो गए थे ये TLP वाले, इनके पास निकलने का कोई रास्ता नहीं था। तो अब ये जो उलमा है, 17 उलमा, वो जो इस पर मुज़ाकरात करेंगे, तो उसमें ये लोग कोई बात कर नहीं सकते। उनको मालूम है कि हमारे साथ बहुत सख्ती से हुकूमत पेश आएगी, रियासत की मजबूती बहुत ज़्यादा होती है, रियासत का हम कुछ नहीं कर सकते। और इसके साथ साथ हम ये करना चाहते हैं कि जो कुछ TLP वालों ने किया है उस पर हम मतलब हुकूमत के साथ पंजा आज़माई करने की कोशिश नहीं करेंगे, इसलिए कि हुकूमत के साथ तो हम कर नहीं सकते। तो ये अब इनको ये जवाब देना होगा कि ये जो लोग शहीद हो गए हैं, ख्वाह इधर से हैं या उधर से, इनका जवाब कौन देगा? साद रिज़वी देगा। तो ये भी बहुत सारे निशान है। दूसरा नंबर, हुकूमत ने जो बात मानी है वो ये मानी है सिर्फ, यानी सफ़ीर निकालने की बात ही तो रह गई, क्योंकि वो उनको मालूम है अगर अभी आवाम को हम कहेंगे कि सफ़ीर के मसले से हम पीछे हट गए हैं तो हमारे लिए तो बहुत बड़ा मुश्किल। अपनी पार्टी वैसे भी तकसीम है TLP वाले बीच में, अभी लीडरशिप पर तनाज़ा शुरू हो चुका है।
تو وہ تو اور بھی یعنی ان کے جو لوگ ہیں سادے لوگ ہیں وہ ان کو نہیں چھوڑیں گے، تو اس طرح ظاہر تو کریں گے نہیں ان کے سامنے، یعنی کہ صرف اتنا کہیں گے کہ بس ہمارے معاہدات ہو چکے ہیں، حکومت نے ہماری بات مانی، حکومت نے صرف یہ بات مانی ہے کہ 4 شیڈول ان پہ ختم کریں گے اور جو بے گناہ ان کو جیلوں سے نکالا جائے گا، سعد رضوی کو بھی موقع دیا جائے گا نکالنے کا۔ لیکن یہ جو کہہ رہے ہیں کہ فرانس کے سفیر کو نکالنا، یہ بات ویسے فضول بات ہے، یہ کبھی ہو نہیں سکتا، نہ یہ کرا سکتے ہیں نہ حکومت کرا سکتی ہے، تو اس سے تو یہ پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ حالانکہ یہ جب کہتے ہیں کہ ہمیں ناجائز اس کو بند کیا گیا، ناجائز کوئی نہیں ہے، ہائی کورٹ نے ان کو ضمانت دی کہ ان کو رہا کیا جائے، مطلب اس کی نظر بندی بھی ختم کی جائے، تو وہ ٹھیک تھا، پہ حکومت ریویو میں چلے گئی سپریم کورٹ، تو سپریم کورٹ بھی ہمارا تقسیم ہے۔ آپ لوگوں کو معلوم ہے بہت پہلے سے کہ آخر یہ سپریم کورٹ میں کس قسم کے لوگ موجود ہیں، 2 دڑے ہیں یا 3 دڑے ہیں، یعنی جسٹس مقبول باقر نے اس کے حق میں فیصلہ دیا۔ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ جسٹس مقبول باقر کا تعلق کس کے ساتھ ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ کا تعلق عمران خان کے مقابلے میں اس کا کیا نظریات ہے، اور ہمارا یعنی عدالتی نظام بھی تقسیم ہے، اور یہ اس طرح ٹھیک ہونے والا نہیں ہے یہ مسئلہ، یہ بہت بڑا آپریشن، یعنی وہ کہتے ہیں نا کہ یہ ڈسپلن کی گولی سے یہ باتیں ٹھیک نہیں ہوں گی، یہ پورا سرجری کرنا پڑے گا، اور سرجری نیچے سے لے کر اوپر تک کرنا پڑے گا، یعنی کہ آپ جہاں بھی جو بھی ادارہ ہے اس سب کی سرجری ہوگی، یعنی جو ادھر مقبول باقر کے فیصلہ دیتے ہیں ادھر وہ منصور علی شاہ دیتے ہیں، تو ادھر جو دوسرا مقبول باقر نجوی ہیں، یعنی آپ جب یہ چیزیں دیکھیں گے تو آپ کو افسوس ہوتا ہے، اور افسوس کے علاوہ آپ کچھ کر نہیں سکتے کہ یعنی ہمارے ججز جس کے لیے ہمارے دل سے احترام بنتا ہے کہ ہم دل سے احترام کریں، اور ہر معاشرے میں جج کی احترام زیادہ ہوتی ہے، اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ اس قسم کے یہ ججز بنیں۔ جب یہ اس قسم کے ججز بنیں گے انشاءاللہ ہم اس کے احترام بھی کریں گے، سرانکوں پر اس کو بٹھائیں گے، لیکن ایسے مواقع پر جبکہ ریاست کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتا ہے ایک شخص، یعنی یا TLP والے یا اس کی لیڈران، تو کیا اس کے حق میں بھی آپ فیصلے دیں گے اور حکومت کو یرغمال بنانے کی کوشش کریں گے؟ یعنی حکومت کو یرغمال بنانے کا مقصد تو ریاست کو یرغمال بنانے کا ہے، تو یہ تو حکومت کے اپنے جتنے وہ ہے، مطلب ان کے پاس جو پاورز ہے، ریاست کے پاور بہت زیادہ ہوتے ہیں، وہ کسی ایک جج 2 جج کی وجہ سے اس پر اثر نہیں ہو سکتا۔ تو آنے والے دنوں میں مجھے اتنا معلوم ہو چکا ہے کہ بہت کچھ ہونے والا ہے، اور اس کپتان کی موجودگی میں انشاءاللہ یہ جتنے کچھ ہے، اب عدلیہ کا مسئلہ رہ گیا، انشاءاللہ عدلیہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، باقی جو بیوروکریسی میں جو پچھلے حکمرانوں کے بیٹھے ہوئے ان کو کیا نام ہم دیں، یعنی کہہ کر ہم بھی تک گئے ہیں، تو ان کو بھی اب مطلب نکالنے کا جو جس دروازے سے نکالنے کا طریقہ ہے وہ بھی ہو جائے گا ان کے ساتھ انشاءاللہ۔ تو اب تک اتنا ہی، ملتے اگلی ولاگ میں، اگر ہو سکے تو اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ عام آدمی تک میری بات پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، والسلام۔